अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तलबात, डॉक्टर मोहम्मद खुर्रम शहज़ाद शोबा अरबी अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारा कोर्स 4905 जिसका कोड है अल-क़वाइद अत-तत्बीक़िया अप्लाइड ग्रामर, उसका आज हम यूनिट नंबर 6 है और हमारा आज का सबक नंबर 8 है। वो हम शुरू करेंगे जिसका उन्वान है अल-फ़ाइल। हम क़वाइद में अरबी ग्रामर में फ़ाइल किसको कहते हैं? अल-फ़ाइलु इस्मुन मरफ़ूउन दल्ला अला मिन फ़अल फ़िल। फ़ेल जो कुछ कर रहा होता है और उस पर दलालत कर रहा होता है जिस पे, उसको हम कहते हैं ये फ़ाइल है। यानी फ़ेल यानी काम जो कोई कर रहा होता है उसको हम फ़ाइल कहते हैं। ठीक है, फ़ाइल यानी फ़ेल करने वाले को, काम करने वाले को हम फ़ाइल कहते हैं। यकूनुल फ़ाइलु मुज़क्करन व मुअन्नसन। फ़ाइल कभी मुज़क्कर होता है, कभी मुअन्नस होता है। कमा यकूनु इस्मन ज़ाहिरन व ज़मीरन। इसी तरीके से कभी ये ज़ाहिरी तौर पे इस्म होता है और कभी ये ज़मीर की शक्ल में होता है। मिसालें देखें जो आपकी किताब में दर्ज की गई हैं। अरसलल्लाहु रसूलहु मुहम्मदन, अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। अब इसमें अरसला जो फ़ेल इस्तेमाल हुआ है और लफ्ज़ अल्लाह यहाँ पे फ़ाइल के तौर पे ज़िक्र किया गया है। ये इसमें ज़ाहिर है और मुज़क्कर है। दूसरी मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएँ, जाअत अर्रिसाला। अब अर्रिसाला यहाँ पे ज़िक्र किया गया है, ये फ़ाइल है, इसमें ज़ाहिर है यानी नज़र आ रहा है और ये मुअन्नस है। मुअन्नस क्यों है? क्योंकि इसके आखिर में गोल ता यानी मुअन्नस की जो अलामत है वो यहाँ पे ज़िक्र की जा रही है। इसके बाद जैसे हमने बयान किया कि जो फ़ाइल है वो ज़मीर मुस्ततर यानी छुपी हुई ज़मीर भी हो सकती है। मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएँ, अर्जू अन तकूना नबी हाज़िल उम्मा। अब अर्जू में आना जो ज़मीर है ये फ़ाइल है और ये छुपी हुई है, ज़मीर मुस्ततर है। इसी तरह दूसरी मिसाल एक और मुलाहिज़ा फरमाएँ, दाखलू फिद्दीन अफ़वाजा। अब दाखलू में वाओ जमा ज़िक्र की गई है जो कि फ़ाइल है और ये ज़मीर बारिज़ है यानी ज़मीर ज़ाहिर है। दाखलू ज़मीर ज़ाहिर है। अब इसके बाद फ़ेल को कब हम फ़ाइल की तरह मुअन्नस ज़िक्र करते हैं कि किन औकात पे उसको ज़िक्र किया जाता है या वो कैसे ज़िक्र किया जाता है, उसकी अलामत क्या होती है? अलामतो तानीसल फ़िअल ता साकिना फ़ी आखिरिल मादी। अगर माजी ज़िक्र किया जा रहा है तो उसके आखिर में ताए साकिना होगी। मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएँ, असलजत आयशा तो रदियल्लाहु अन्हा। यहाँ पे अगर मुज़क्कर होता यानी आयशा की जगह पे उमर होता तो असलजा होना था, असलजत और आखिर में गोल ता आई है। ये फ़ेल माजी में फ़ेल की अलामत होती है कि गोल आखिर ते आती है। औ ता मुतहर्रका फ़ी अव्वलिल मुदारे। इसकी फ़ेल के मुअन्नस होने की दूसरी अलामत क्या होती है कि फ़ेल मुज़ारिया के शुरू में ता आती है। फ़ेल माजी के आखिर में ता आती है और फ़ेल मुज़ारिया के शुरू में ता आती है। मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएँ, तग़मुरु अन्नासु बिनूरिल यक़ीन। तग़मुरु में ता शुरू में आ रही है क्योंकि ये फ़ेल मुज़ारे है तो फ़ेल मुज़ारे के शुरू में ता आई है। इसका मतलब है कि ये फ़ेल मुअन्नस है, यहाँ पे फ़ेल मुअन्नस ज़िक्र किया गया है। फिर दो चीज़ें और हैं इस चैप्टर के अंदर, इस बाब के अंदर या इस यूनिट के अंदर, कि कहाँ पे वाजिब होता है यानी लाजमी होता है कि आपने फ़ेल को मुअन्नस ज़िक्र करना है फ़ाइल के साथ, और कहाँ पे जायज़ होता है यानी आप ज़िक्र कर भी सकते हैं और ज़िक्र नहीं भी कर सकते। वहाँ पे जायज़ होता है फ़ेल का मुअन्नस ज़िक्र करना। पहले हम पढ़ते हैं कि कहाँ पे वाजिब होता है यानी लाजमी होता है कि आपने फ़ाइल के साथ फ़ेल जो ज़िक्र कर रहे हैं वो मुअन्नस ही ज़िक्र करना है। इज़ा कानल फ़ाइलु मुअन्निसन हक़ीक़त तानीस गैर मुनफ़सिल अनिल फ़िअल। जब फ़ेल के साथ वो मुनफ़सिल नहीं होता है और मुअन्नस हक़ीक़ी होता है फ़ाइल, तो उस वक्त हम फ़ेल जो ज़िक्र करते हैं वो मुअन्नस ज़िक्र करते हैं। मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएँ, असलजत आयशा तो रदियल्लाहु अन्हा। अब असलजत फ़ेल हमने मुअन्नस ज़िक्र किया क्योंकि इसके बाद आयशा आ रहा है। आयशा मुअन्नस हक़ीक़ी है और ये फ़ेल के साथ जुड़ा हुआ आ रहा है यानी इनके दरमियान फ़ासला नहीं है, कोई और हर्फ या कोई और लफ्ज़ नहीं आ रहा है। असलजत आयशा के साथ मिला हुआ आ रहा है इसलिए असलजा नहीं आया, असलजत आया है और यहाँ पे लाजमी है ये ज़िक्र करना। इसके बाद इज़ा कानल फ़ाइलु ज़मीरन यऊदु अला मुअन्नस हक़ीक़त तानीस। जब फ़ाइल कोई ज़मीर होती है जो लौटती है उसकी तरफ जो मुअन्नस हक़ीक़ी होता है। मिसाल मुलाहिज़ा फरमाएँ, तुग़ादिरु ज़ालिकल बैत अत्ताहिर। अब तुग़ादिरु में हिया ज़मीर है
کیونکہ یہاں پہ مؤنث حقیقی استعمال ہو رہی ہے ضمیر، تو اس لیے یہاں پہ ہم فعل بھی مؤنث ذکر کریں گے۔ اذا کان الفاعل ضمیرا یعود علی مؤنث مجاز التانیث، جہاں پہ مجازی طور پہ وہ مؤنث ذکر کی جاتی ہے ضمیر۔ اوپر تو ہم نے پڑھا کہ جہاں پہ حقیقی طور پہ ذکر کی جاتی ہے جیسے تغادر میں، اور نیچے مجازی مؤنث مجازی استعمال ہوا ہے۔ مثال ملاحظہ فرمائیں، تغمر الناس بنور الدین، اب الناس ہے اور اس کے پہلے ہم مجازی طور پہ مؤنث ذکر کر رہے ہیں تغمرو، کہ اس میں ہیا ضمیر ذکر کی جا رہی ہے۔ اب وہ کون سی جگہ ہیں جہاں پہ جائز ہوتا ہے فعل کا مؤنث ذکر کرنا، یعنی کہ وہاں پہ آپ مذکر بھی ذکر کر سکتے ہیں لیکن مؤنث ذکر کریں گے تو وہ جائز ہوتا ہے۔ مثال بزغت شمس النبوہ، اب شمس کے ساتھ بازغ بھی استعمال ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ شمس کے ساتھ ہم نے بازغت استعمال کیا کیونکہ یہ مؤنث مجازی ہے۔ اذا کان الفاعل مؤنثا مجاز التانیث، جو مجاز تانیث ہوتا ہے یعنی مؤنث ہوتا ہے لیکن مجازی طور پہ استعمال ہو رہا ہوتا ہے، جیسے شمس ہے تو یہاں شمس کے ساتھ ہم نے بازغت استعمال کیا اور اس میں تا مؤنث کی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ملاحظہ فرمائیں، اذا کان الفاعل مؤنثا حقیقت التانیث منفصلا عن الفعل، جب ان کے درمیان فاصلہ ہوتا ہے یعنی فاعل اور فعل کے درمیان فاصلہ ہوتا ہے تو اس وقت جائز ہوتا ہے مؤنث فعل ذکر کرنا۔ اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا کہ جب ملے ہوئے ہوتے ہیں تو اس وقت ہم نے لازمی طور پہ جو فعل ذکر کرنا ہوتا ہے وہ مؤنث ذکر کرنا ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ جائز ہوتا ہے یعنی مذکر ذکر کر سکتے ہیں۔ مثال ملاحظہ فرمائیں، تزوجت من الرسول عائشہ، اب عائشہ اور تزوجت یہ فعل اور فاعل کے درمیان کیونکہ فرق ہے، من الرسول درمیان میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پہ جائز ہے۔ تیسرے نمبر پہ ملاحظہ فرمائیں، اذا کان الفاعل جمع تکسیر لمذکر او مؤنث، جب فاعل جمع مکسر مذکر کے لیے استعمال ہو یا مؤنث کے لیے استعمال ہو۔ ایک مثال اس میں سے ملاحظہ فرمائیں، روات الروات عنہا کثیرا، اب الروات ذکر کیا گیا جو جمع مکسر ہے مذکر ہے، لیکن کیونکہ جمع مکسر ہے چاہے مذکر ہو یا چاہے مؤنث ہو تو اس کے لیے ہم مؤنث فعل ذکر کر رہے ہیں۔ یہاں پہ ہم نے روت ذکر کیا ہے، روا ذکر نہیں کیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے اس باب کی آخری جو چیز ہے وہ ہم پڑھیں گے نائب الفاعل۔ فاعل آپ نے پڑھ لیا، اب نائب الفاعل کیا ہوتا ہے؟ ہوا اسم مرفوع، وہ مرفوع اسم ہوتا ہے، حل محل الفاعل، کیونکہ فاعل بھی مرفوع ہوتا ہے تو اس لیے یہ بھی مرفوع ہوتا ہے، لیکن اس کو فاعل کی جگہ پہ ذکر کیا جاتا ہے۔ کن صورتوں میں؟ یا تو اس کو تبدیل کر دیا جاتا ہے اور اس کو حذف کیا جاتا ہے، یعنی فاعل کو حذف کیا جاتا ہے اور فعل کی صورت کو ہم تبدیل کر دیتے ہیں۔ کیسے کرتے ہیں؟ مثال ملاحظہ فرمائیں، احضرت الفاکہہ، ٹھیک ہے، احضرت ہم نے مجہول ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے، اصل کلمہ کیا تھا؟ احضر الخادم الفاکہہ، خادم نے پھل حاضر کیے، پھل پیش کیے، ٹھیک ہے، ہم نے اس کو مجہول ذکر کر دیا تو اس میں احضرت الفاکہہ، نیچے والی مثال میں احضر الخادم الفاکہہ، الفاکہہ مفعول بن رہا ہے، ٹھیک ہے، جبکہ ہم نے اوپر جا کے اس کو نائب الفاعل بنا دیا، احضرت الفاکہہ، وکلمۃ الفاکہہ من الجملہ یعنی احضرت الفاکہہ، اصل جملہ قبل الحذف احضر الخادم الفاکہہ۔ ثم بعد ذلك، اس کے بعد اذا کان الفعل ماضیا، یعنی اس کا طریقہ کار کیسے ہوگا، کیسے ہم بناتے ہیں، یعنی نائب الفاعل ہم کیسے بنائیں گے؟ اذا کان الفعل ماضیا، جب فعل ماضی ہوتا ہے، ضم اولہ، اس کے پہلے پیش لگاتے ہیں، جیسے اوپر والی مثال میں ہم نے احضرا تھا تو احضرت ہم نے استعمال کیا، الف کے اوپر ہم نے پیش استعمال کی، وَكَسُرَ مَا قبل آخری، اور ما قبل آخر کو کسرہ دیا، ٹھیک ہے، احضرت اور را کو ہم نے جو ہے وہ کسرہ دیا ہے۔ وَإِذَا كَانَ الْفِعْلُ مُضَارِعًا، جب فعل مضارع ہوتا ہے، ضم اولہ، اس کے پہلے کو بھی پیش دی جاتی ہے، وَفُتِحَ مَا قبل آخرہ، لیکن اس کے ما قبل آخر کو فتح دیا جاتا ہے، یودعو السکر، ٹھیک ہے، ودا یودعو السکر، اور یہاں پہ ہم نے یودعو ذکر کیا، پہلے اس کو یا کو ہم نے مرفوع کیا، ضمہ اس پہ ڈالی، اور دعات کے اوپر ہم نے زبر ڈالی۔ تو آج کے سبق میں ہم نے فاعل کو پڑھا اور فاعل کہاں پہ اس کے ساتھ جو فعل ذکر کیا جاتا ہے اس کو ہم نے
کہاں پہ جائز ہوتا ہے اس کو مؤنث ذکر کرنا اور کہاں پہ لازمی ہوتا ہے اس کو ذکر کرنا. اس کے بعد ہم نے نائب الفاعل پڑھا ہے. آج کے سبق میں ہم نے فاعل کو پڑھا جو ہماری یونٹ نمبر 6 ہے. یہ تھا آج کا ہمارا یونٹ نمبر 6. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ہم یونٹ نمبر 7 کو پڑھیں گے. اجازت دیجیے. اپنے میزبان ڈاکٹر محمد خرم شہزاد، شعبہ عربی، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی، اسلام آباد.